सुनहरा हिंदुस्तान में आपका खैर मकदम है। लाई हयात आए कजा ले चली चले, लाई हयात आए कजा ले चली चले, अपनी खुशी न आए ना अपनी खुशी चले। नाजिर कराम, ये शाहकार शेर उर्दू अदब के निहायत मुमताज मुनफरिद वो बाकमाल शायर शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ के ज़ोर कलम का नतीजा है। और नाजिर कराम, आज हम इस बाकमाल वो मुनफरिद शायर के ताल्लुक से आपसे बातें करेंगे। लेकिन नाज़रीन, गुफ्तगू में आगे बढ़ने से कबल आपसे हमारी निहायत पुरखुलूस व मुअद्दबाना गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो मुकम्मल देखें, अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर लाजमी करें और साथ ही साथ अपने कीमती कमेंट से भी हमें नवाजें। नाजिर कराम, ज़ौक़ का पूरा नाम शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ था और ज़ौक़ बतौर तखल्लुस इस्तेमाल करती थी। उनकी विलादत 22 अगस्त 1790 में हुई। दोस्तों, ज़ौक़ का शुमार उर्दू अदब के दबिस्तान दिल्ली के बड़े शोरा कराम में होता है। ज़ौक़ मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के उस्ताद और उनके दरबारी शायर थे। नाजिर कराम, ज़ौक़ ने उर्दू शायरी के मुख्तलिफ असनाफ़ सुखन में तबाह आजमाई की, लेकिन गज़ल और कसीदा में उन्होंने बुलंद मकाम हासिल किया। ज़ौक़ की शायरी मुख्तलिफ खुसूसियात से इबारत है, जिनमें ज़बान की सफाई, मुहावरों का खूबसूरत इस्तेमाल, इल्मियत, तख़य्युल की बुलंदी और दरबारी माहौल की झलकियाँ वगैरह शामिल हैं। नाज़िर कराम, ज़ौक़ की तबीयत में सादगी, संजीदगी और हक पसंदी कसरत से मौजूद थी, जिसकी झलक उनकी शायरी में भी बखूबी पाई जाती है। इस ज़िम्न में वो कहते हैं, दिल फ़क्र की दौलत से मेरा इतना गनी है, दिल फ़क्र की दौलत से मेरा इतना गनी है, दुनिया के ज़रो माल पे मैं तुफ नहीं करता। दोस्तों, ज़ौक़ की साफ गोई व सादा ज़बानी उनकी शायरी को खवास व अवाम दोनों हलकों में मकबूल बनाती है। उनकी शायरी की बुनियादी खुसूसियत ज़बान की सलासत, चुश्ती और रोज़मर्रा की खूबसूरती है। शेर गोई के ज़िम्न में वो अल्फाज की नज़ाकत, तराकीब की शोखी और मुहावरों की कदरों की अहमियत का खूब पास रखते हैं, जो कि उनके अहद में शायरी के फ़न्नी कमाल और शऊर का मखसूस जुज़ था। ज़ौक़ की शायराना खुसूसियत का नुमाया पहलू ये भी था कि वो अपने अशार में अरबी और फ़ारसी के भारी अल्फाज का इस्तेमाल करके भी इन्हें आम बोलचाल की सादगी से मरबूत करने का हुनर रखते थे। नाजिर कराम, ज़ौक़ का यही फ़न्नी कमाल उनकी शायरी को काबिल फ़हम व अदराक व दिलकश बनाता है। वो अपने अशार में मुहावरों व कहावतों का इस हुस्न खूबी के साथ इस्तेमाल करते कि ये उनके शेरों में हुस्न व निखार पैदा कर देते। वो लिखते हैं, ए ज़ौक़ तकल्लुफ़ में है तकलीफ़ सरासर, ए ज़ौक़ तकल्लुफ़ में है तकलीफ़ सरासर, आराम में है वो जो तकल्लुफ़ नहीं करता। दोस्तों, ज़ौक़ के असलूब शायरी की बातें की जाए तो उन्होंने सौदा की तक़लीद की, चूँकि उनकी शायरी में नगमगी, मौसीक़ियत और रवानी ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए ये सौदा के मुकाबले कम फनकाराना तो ज़रूर है, लेकिन ज़्यादा कुदरती नज़र आती है। नाजिर कराम, ज़ौक़ की शायरी में सफाई, मतानत और जोश व जज्बे वाफर मकदार में पाए जाते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात उनकी तसन्नुकारी उनके अशार में पैदा होने वाले कुदरती तासुरात को मद्धम भी कर देती है। नाजिर कराम, ज़ौक़ के कादरुल कलाम वो बाकमाल शायर का नाम है। उनकी ज़बान की सफाई और काफिया बंदी की महारत उन्हें उर्दू के बड़े शोरा कराम की सफ में ला खड़ी करती है। दोस्तों, ज़ौक़ का ये कमाल शऊर ही था कि उन्होंने अकबर शाह सानी की मदह में 18 अशार 18 मुख्तलिफ ज़बानों में रकम किए, जिसके बाइस उन्हें खाकानी हिंद के खिताब से नवाजा गया। नाजिर कराम, शेख इब्राहिम ज़ौक़ का शुमार उर्दू के बड़े कसीदा निगार शोरा कराम में होता है। उनके कसायद में जिद्दत, इल्मियत और बुलंद तख़य्युल की जलवागरी खूब पाई जाती है। शहंशाह मुगल बहादुर शाह जफर के मदह में उनके कसीदे के चंद मिसरे मुलाहिज़ा फरमाएं। वाह वाह क्या मोतदल है बागे आलम में हुआ, मिसले नब्ज़े साहिबे सेहत है हर मौजे सबा, भरती है क्या क्या मसीहाई का दम बादे बहार, बन गया गुलजारे आलम रश के सद दारुश शिफा।
ناظر کرام، ذوق قصیدہ نگاری کے حوالے سے خاقانی اور انوری سے کافی متاثر تھی، جو کہ فارسی کے بڑے قصیدہ نگار شعراء کرام گزرے ہیں، لیکن اردو میں انہوں نے سودا کی تقلید کی اور ان کی روایت کو آگے بڑھانے میں نمایاں معاونت کی۔ انہوں نے تقریباً 27 قصائد رقم کیے، جن میں سے بیشتر 1857 کے ہنگاموں میں ضائع ہو گئے۔ ناظر کرام، قصیدہ نگاری ایک ایسی صنف شاعری ہے جس میں مدح کو مرکزیت حاصل ہے، جس میں ممدوح کی شجاعت، اہلیت، قابلیت اور ارد و سخاوت کی تعریف میں اشعار رقم کیے جاتے ہیں۔ ذوق اس صنف شاعری میں خاصہ قدرت رکھتے تھے۔ اکبر شاہ ثانی کے بعد انہوں نے بہادر شاہ ظفر اور عاشق نہال چشتی کی شان میں بھی کامیاب و مقبول قصائد رقم کیے ہیں۔ ناظر کرام ذوق اپنے قصائد میں مضمون کی تازگی، تلبیحات، استعارات اور تشبیہات کو ان کے حسن و جمال کے ساتھ استعمال کرنے کا بہترین کمال رکھتے تھے۔ اسی بنیاد پر وہ اردو کے بڑے قصیدہ نگاروں میں شمار کیے جاتے ہیں۔ دوستو، ذوق کی شاعری کی خصوصیات کے ضمن میں گر ان کی غزلیہ شاعری کے تعلق سے باتیں کریں تو وہ اردو شاعری کی اس مقبول ترین وہ اعلیٰ صنف میں بھی منفرد و ممتاز حیثیت رکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ ناظر کرام ذوق غزل نگاری میں بھی سادگی اور محاوروں کی درستگی کو اس جمال و کمال کے ساتھ استعمال کرتے کہ ان کی غزلیں قارئین کے درمیان کافی مقبول ہو جایا کرتی تھیں۔ وہ اپنی غزلوں میں روزمرہ کی زبان استعمال کر کے عام زندگی کی عکاسی کرتے تھے، گرچہ ان کی بحریں مشکل ہوتی تھیں، لیکن زبان کی پاکیزگی، سلاست اور ان کی سہل بیانی ان کے اشعار کو خوبصورت و دلکش بناتی تھی۔ ناظر کرام ذوق خلیق ملنسار و ہمدرد انسان تھے۔ ان کی طبیعت میں سادگی و انکساری کثرت سے پائی جاتی تھی، ساتھ ہی ساتھ ان کی شخصیت مذہبی احکامات و ضابطوں کی پاسدار بھی تھی۔ اس ضمن میں وہ لکھتے ہیں، گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے میں، گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے میں، اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ پھر وہ زندگی کے حوالے سے لکھتے ہیں، ایک آنسو نے ڈبویا مجھ کو ان کی بزم میں، ایک آنسو نے ڈبویا مجھ کو ان کی بزم میں، بوند بھر پانی سے ساری آبرو پانی ہوئی۔ وہ کہتے ہیں، آنکھیں میری تلووں سے وہ مل جائے تو اچھا، آنکھیں میری تلووں سے وہ مل جائے تو اچھا ہے، حسرت پابوس نکل جائے تو اچھا۔ کاروان عمر کے سفر کے حوالے سے وہ لکھتے ہیں، وقت پیری شباب کی باتیں، وقت پیری شباب کی باتیں ایسی ہیں جیسے خواب کی باتیں۔ ناظر کرام ذوق کی غزلوں کے موضوعات عشق، حسن، شباب اور روزمرہ کی باتوں پر مبنی ہوا کرتے تھے۔ ان کی غزلوں میں شوخی، چستی اور قدرتی بہاؤ بدرجہ اتم پایا جاتا ہے۔ ناظر کرام ذوق کی شاعری مختلف خصوصیات و کمالات سے عبارت ہے۔ ان کی شاعری نے اردو ادب کی روایت کو زندہ رکھنے میں نمایاں معاونت کی ہے۔ ناظر کرام اردو ادب کی اس مایہ ناز و باکمال شاعر کی وفات 16 نومبر 1854 کو ہوئی۔ اور ان کے جسد خاکی کو دہلی میں مدفون کیا گیا۔ ناظرین کرام، ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اپنے کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں۔ اگر پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر لازمی کریں، اور ساتھ ہی ساتھ ایک بار پھر آپ سے ہماری نہایت ہی پرخلوص و مؤدبانہ گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی فرمائیں۔ مزید جانکاریوں و مزید معلومات کے ساتھ آئندہ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آداب۔